ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਦੇ ਬਿਆਨ ਤੇ। ਦਿਲ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗੇ ਤੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ। ਚੰਦ ਤਾਰੇ ਚੈਨਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, थैंक यू। मोहम्मद अली भाई, उलमाए कराम ने तो इस बात को जो है ना वो समहाउ एक्सेप्ट नहीं किया कि जो कोई एक दो अगर ऐसे उलमा गुजरे हैं तो उसकी बुनियाद के ऊपर आप ये इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। जी काश हमारे उलमा सुनने का हौसला रखे तो मैं दो चार बातें अर्ज कर देता हूं। जी जी, आपने, अब आपके पास पूरा टाइम है, आपने बोलना है। जी जी, शाह साहब ने जो फरमाया मैं 100% इसकी तायद करता हूं, लेकिन शाह साहब जो फरमा रहे हैं ये मसला है ही नहीं है। हमने फुरूई मसाइल को यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे, मैं बात कर रहा हूँ अकीदों की। रफुल यदैन का, आमीन बिल जहर का, इरसालुल यदैन का क्या लेना देना अकीदों के साथ। एक फिरका ये कहता है जो रसूलुल्लाह का इल्म गैब ना माने वो गुस्ताखे रसूल। दूसरा कहता है कि जो रसूलुल्लाह के लिए इल्म गैब मानेगा वो ये हो जाएगा। तो मेरे भाई बात हो रही है अकायद की। अकायद में इनकी हालत ये है कि ये मेरी तरफ से उलमाए कराम की खिदमत में आजजाना रिक्वेस्ट है कि इस वक्त तमाम मुकादबे फिक्र के जो बड़े बड़े हाल देता हूं उनमें काफी टॉलरेंस है। बाकी जो अहले सुन्नत के तीन फिरके हैं, बरेलवी, देवबंदी और अहले हदीस, इनके बड़े नुमाइंदा उलमा ये लिख के दे दें कि हमारे सिवा जितने फिरके हैं इनके जो जो अकायद हैं इन्हीं अकायद पर ये मरे तो ये जन्नत में चले जाएंगे। ये कभी लिख के नहीं देंगे। ये पता क्या लिखेंगे? अहले हदीस कहेंगे कि बरेलवियों ने अगर शिरक ना किया तो जन्नत में जाएंगे। बरेलवी लिख के देंगे अहले हदीस अगर गुस्ताखे रसूल ना हुआ तो जन्नत में जाएगा। हालांकि वो मानते हैं इनको, ये कभी भी कोई नहीं लिख के देगा। ये फुरूई मसाइल को छोड़ दें, बात है अकीदों की, और अकीदों की बातें इनके बड़े बुजुर्ग जिनके ऊपर अकीदा खड़ा हुआ है। अब ये बात कर रहे हैं ना, मैं इस पे एक बात कर दूं, इससे इनके बड़े बुजुर्ग वो हैं जिनकी मैंने मिसाल दी है। अहमद बरेलवी साहब से कोई बंदा नहीं टकरा सकता करोड़ों बरेलवियों में से। बात अहमद बरेलवी की चलेगी, किसी छोटे मुफ्ती या मुफ्तनी की नहीं चलेगी। अहमद बरेलवी जो डिक्लेयर करेंगे ना अहले हदीस को और देवबंद को, वो होगी बात। इसमें आपकी बात का एक जवाब अलामा साहब देना चाह रहे हैं, शाह साहब देना चाह रहे हैं, जरा उनका ले लें आप काइंडली। मैंने तो बात मुकम्मल ही नहीं की अभी। आप कर लें, चाहे तो मैं अलामा साहब को मौका दूंगा, वरना फिर आप कमल कर लें पहले अपनी, कोई मसला नहीं। कर ले अपनी बात। हाँ जी, मैं बात कह रहा हूँ ना, अलामा साहब से मैं अर्ज करूंगा कि अहमद बरेलवी साहब जो कहेंगे ना वो अकीदा होगा बरेलवियों का। बाकी पूरी दुनिया के बरेलवी मौलवी मिलके जो मर्जी बात करते रहे, वो लेपा पोती कर रहे हैं। इसी तरीके से जो बंद का अकीदा वो है जो अल मुहन्नद में लिखा हुआ है, जिसमें उन्होंने बरेलवियों को शैतानी लश्कर और अहले हदीस को खवारिज की जमात का है। अब पूरी दुनिया के जो बंदी इकट्ठे होके काबे में भी मुझे कोई बात करे ना तो झूठ बोल रहे हैं, बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं, और इनका दिफा करने वाले भी बिल्कुल लेपा पोती कर रहे हैं। और यही वजह है कि हम फिरका वारियत से निकल नहीं सके आज तक कि हमारे बड़ों ने तोड़ा है उम्मत को। और इन बड़ों से मुराद इमाम हुनीफा, इमाम शाफी, अहमद बिन हंबल, इमाम मालिक नहीं है। ठीक है, कि ये उन बड़ों से मुराद है कि एक इमाम हुनीफा के मानने वाले करोड़ों बरेलवी हैं और करोड़ों देवबंदी हैं, दोनों एक दूसरे को मुसलमान नहीं समझते। नहीं, आप कह रहे हैं कि इमाम अहमद बिन हंबल, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इनका भी कसूर नहीं है, आजकल के उलमा का भी कसूर नहीं है, फिर सारा कसूर आप दरमियान वालों पे डाल रहे हैं जो आज है ही नहीं। तो मतलब हम या पीछे वाले को पकड़ लें, आज वाले को पकड़ लें, किसी एक को तो पकड़ लेना। अब अपनी इस्लाह की तरफ अगर जा रहे हैं, बरेलवी काफर है, किसी बड़े अहले हदीस आलम ने तकफीर की हो। हाँ, अगर कोई ये कहेगा कि कब्र को सजदा करना शिरक है, वो एक अलग मैटर है। अगर कोई ये कहेगा कि ये फलां अमल शिरक है, ये एक अलग मैटर है। लेकिन कहे जी देवबंदी काफर है, बरेलवी काफर है, किसी बड़े अहले हदीस आलम। अब ये नहीं है कि चीचों की मलिया का कोई आम मौलवी जिसने 4 सफ़े का रिसाला लिखा हो देवबंदी और बरेलवी के खिलाफ उठाकर दलील के तौर पे जी अली भाई, किसी बड़े आलमी दीन का नाम बताए, मौलाना सलावतुल्लाह बरसरी क्या बताए। वो टाइम क़यामत तक आपका कब आएगा? आप आए लिख के दें अहमद बरेलवी साहब से दिखाएं कि उन्होंने कहा कि देवबंदी मुसलमान है। मैं भी मेरे सवाल का जवाब नहीं। अबू बकर कुदसी साहब का सवाल मैं रिपीट करता हूं। मोहम्मद अली भाई, मोहम्मद अबू बकर कुदसी साहब का सवाल था। अहमद बरेलवी साहब ने मलफूजात में लिखा है कि देवबंद अहले हदीस काफिर है। सवाल सुन लीजिए,
محمد علی بھائی سوال ایک بار ریپیٹ میں کر دیتا ہوں. ابو بکر قدوسی صاحب کا سوال ہے, میں ریپیٹ کر رہا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں آپ قیامت تک یہ چیز ثابت نہیں کر سکتے کہ کسی اہل حدیث علماء نے کسی کے اوپر تکفیر کا فتویٰ لگایا ہو, کسی گروہ پہ نام لے کے, کسی گروہ پہ نام لے کے. لیکن میں یہاں بات کہنا چاہتا ہوں, میں کہنا نہیں چاہتا تھا, دور جانے کی ضرورت نہیں. علامہ احسان اللہ زہیر کا تذکرہ ہو رہا ہے, ان کی پوری کتاب شیعہ پر نہیں کہہ رہے کھول کے. وہ کہہ رہے کافر کہا ہے, تکفیر دکھائیں آپ ان کی, لکھی کتابیں چھپی آ رہے سامنے, پھر آپ عالم بھی رہے ہیں. عقائد کی وجہ سے کافر مسلمان ہوتا ہے, اور کس وجہ سے ہوتا ہے؟ بات تو پہلے عقائد کی, عقائد ہے تو نمازیں ٹھیک ہے نا. اگر عقیدہ ہی باطل تو نمازیں روزے کیا کام آئیں گے؟ دیکھیے ایک ہوتا ہے ایک گروہ کی تکفیر کرنا کہ یہ گروہ کافر ہے, دیکھو میرے بھائی, جو ایک ہوتا ہے عقیدے کو برداشت کرنا. جو مرزا صاحب بات کر رہے ہیں, ہم یہ باتیں اس نیشنل میڈیا پہ نہیں کام خراب نہیں کرتے ہیں. سوال اس وقت یہ ہے کہ ایسے رواداری والے افراد موجود ہیں ان کے اندر برداشت موجود ہے جو چاہتے ہیں کہ ہم قریب ہوں. ورنہ آپ اگر جائیں تو اس میں سب سے بڑا کردار میں ملکوں کے نام مرزا صاحب لڑائی نہیں ہونی چاہیے. لڑائی تو ہے ہی نہیں. مرزا صاحب کو بڑا انہوں نے خوبصورت انداز سے پیش فرمایا ہے کہ بڑوں نے تکفیر کی ہے تو چھوٹوں میں یہ جرت نہیں ہے کہ وہ اس کے سامنے کھڑے ہو سکیں, یہ ان کا موقف ہے. تو اس ضمن میں ایک عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین, ان کا جو انداز ہے وہ ہمارے لیے ایک اعلیٰ نمونہ ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ فَقَدِ اهْتَدَوْا, ہم نے ان کے نقش قدم پر چلنا ہے. لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ, لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ, فرمایا اللہ رب العالمین کے وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ من المہاجرین والانصار والذین اتبعوا بإحسان رضی اللہ عنہ ورضوا. تو ان کے انداز کیا تھا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما, ان سے آ کر کسی آدمی نے سوال کیا کہ حج تمتع کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق اس کا جواب دیا. تو انہوں نے کہا کہ آپ کے ابا جان حضرت عمر فاروق وہ تو اس طرح کہتے تھے. تو ناراض ہو کر فرمایا اللہ کے بندے, یہ دین میرے بابا پہ نازل ہوا ہے یا محمد مصطفیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے؟ انہوں نے اپنے بابا جو امیر المومنین رہے ان کی بات کو تسلیم نہیں کیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے سب نے. تو کیا اب وہ چھوٹے تھے, بیٹے تھے, تو کیا ان کا یہ حق تھا کہ وہ کہتے نہیں تھی جو میرے باپ نے کہہ دیا؟ یہ نہیں ہوتا. صحابہ کرام سے ہمیں جو ملا, اسی طرح حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ کریم, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آپس میں جنگیں ہوئی ہیں, کتنے بندے وہاں پہ شہید ہوئے, لیکن حضرت امام حسن علیہ السلام کی جب باری آئی تو انہیں حضرت امیر معاویہ سے صلح نہیں کی نبی پاک کی اس حدیث کے مصداق ہو کر. تو کیا اس کا مطلب تھا کہ اب بابا نے جنگ لڑی تو میں بھی جنگ لڑتا رہوں؟ یہ نہیں انہوں نے کیا. تو اس طرح میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی بڑے نے کوئی بات لکھ دی ہے اور اس کے بعد آنے والے دور میں تقاضے ایسے آ گئے, یا میں سمجھتا ہوں بعض کا دور ہونے کی وجہ سے بعض چیزوں کی ہمیں سمجھ نہیں ہوتی ایک دوسرے کے بارے میں, جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب نے فرمایا تھا کہ ہر ایک کی بات اس سے آ کے پوچھو نا. بعض اوقات اس کا نہیں پوچھا گیا, اب لوگوں نے پوچھا, کتابیں زیادہ شائع ہو گئیں, اب سوشل میڈیا کا دور آ گیا. مثال کے طور پر ان چیزوں نے ہمیں ایک دوسرے کے بارے میں تعارف زیادہ دے دیا. بریلوی کو پتہ چلا کہ اہل حدیث کیسا ہے, اہل حدیث کو پتہ چلا بریلوی کیا ہے, ہمیں بحثیت اہل سنت پتہ چلا کہ اہل تشیع کیا ہے, اب ان کے کیا عقائد اور نظریات ہیں.